पंजाब का बहरान खत्म ना हो सका। नौ मुंतखब वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज अभी तक हल्फ नहीं उठा सके हैं। हल्फ कौन लेगा, सूरत हाल वाजे नहीं हो सकी है। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा अचानक बीमार हो गए हैं। लाहौर हाई कोर्ट वाजे हुक्म दे चुकी है कि सदर मुमलिकत हल्फ लेने के लिए किसी और को मुकर्रर करे, ताहम अभी तक कोई फैसला नहीं हो सका है। क्या मुल्क का सबसे बड़ा सूबा आईनी बहरान का शिकार रहेगा? इसी पर मजीद तफसीलात हासिल करेंगे। लाहौर के ब्यूरो चीफ सलीम शेख हमारे साथ मौजूद हैं और जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले सलीम शेख, आपसे जानना चाहेंगे कि इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात सामने आ रही हैं? जी बिल्कुल, अब तक की जो ताज़ा तरीन इतलात हैं वो ये है कि आज जो है हमजा शहबाज के हल्फ की कोई तकरीब मुनक्कद नहीं होगी और कल भी कोई इम्कान नहीं है, क्योंकि कल हफ्तावार इतवार की छुट्टी है और जो हमारे सदर मुमलिकत हैं डॉक्टर आरिफ अलवी, उनकी तरफ से कोई इम्कान नहीं है कि वो कल भी किसी नुमाइंदे को नामजद कर दें कि वो जो है वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज का हल्फ कोई ले सके। और मैं आपको ये बताऊं कि अब ये बात पीर तक के लिए कम से कम मुलतवी हो गई है। जब पीर को सरकारी दफातर खुलेंगे तो डॉक्टर आरिफ अलवी जो है फिर कोई फैसला करेंगे कि किसको जो है नामजद किया जाना है और किसने जो है हल्फ लेना है। मैं आपको ये बता दूं कि गवर्नर पंजाब जो है वो भी अचानक आज बीमार हो गए। सुबह 9 बजे जो है वो सर्विसेज अस्पताल लाहौर में जेर इलाज है और अभी तक वहीं पर दाखिल है। जब हमारी वहाँ के MS डॉक्टर आमिर मुफ्ती से बात हुई तो उनका ये कहना है कि वो डायरिया की वजह से यहाँ पर दाखिल हुए हैं, उनको ड्रिप्स लगा दी गई हैं, टेस्ट किए गए हैं। आज दोपहर में जब उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की तो कहना था कि आज शाम तक जो है उन्हें डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जब तक हल्फ नहीं होगा शायद गवर्नर पंजाब जो है वो बीमार ही रहें। ये एक ऐसी बात है कि जब वफाक में जो है वजीर आज़म शहबाज शरीफ का हल्फ होना था तो वहाँ पर भी जो है सदर मुमलिकत खुद भी बीमार हो गए थे और अब पंजाब में हल्फ होना है तो पहले हल्फ के मौके पर जो है गवर्नर पंजाब ने हल्फ लेने से इनकार कर दिया और कहा कि कानूनी मसाइल हैं और आज जो है वो बीमार हो गए हैं। अल्लाह करे कि वो वाकई ही बीमार हो, कोई इसमें सियासी हिकमत अमली ना हो, लेकिन अब जो है हल्फ मुझे लगता है कि 2 से 3 दिन ताखीर का शिकार हो सकता है। जी आप कह रहे हैं 2 से 3 दिन मजीद ताखीर का शिकार हो सकता है ये हल्फ। जस्टिस शाइक उस्मानी की तरफ चलते हैं। जस्टिस साहब, आप क्या कहेंगे? सूरत हाल बड़ी मुहिम सी हो चुकी है। कहा जा रहा है कि अब एक बार फिर आईनी बहरान जो है वो पंजाब में क्रिएट हो रहा है। लाहौर हाई कोर्ट का क्लियर डिसीजन है, कहा हुआ है कि सदर मुमलिकत जो है वो हल्फ लेने के लिए किसी और को मुकर्रर करे। आज गवर्नर पंजाब की अचानक से तबीयत खराब हो गई, आप क्या समझते हैं, आपकी क्या राय है? जहाँ तक कि मुझे मालूम है, मैं टीवी पे जो देख रहा हूँ कि मेरे ख्याल में प्रेसिडेंट साहब ने ऑलरेडी नॉमिनेट कर दिया है सेनेट चेयरमैन को वोट लेने के लिए। ये मैं देखा था टीवी के ऊपर। तो अगर उनको नॉमिनेट कर दिया तो वो तो अवेलेबल है, तो प्रॉब्लम क्या है? ऐसा कुछ नहीं हुआ सर जी, ये मैंने ये टीवी पे देखा था आपका प्रोग्राम, खबर चली थी, लेकिन इसका कोई नोटिफिकेशन वगैरह नहीं आया। अच्छा, नोटिफिकेशन नहीं आया कोई। अब देखिए प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि नेचुरली जो PTI जो है वो हर बे इस्तेमाल करेगी कि किसी तरीके से इसमें डिलेज हों, लेकिन इवेंचुअली तो अगर वर्स्ट टू वर्स्ट कम्स टू वर्स्ट तो फिर यही करना पड़ेगा, फेडरल गवर्नमेंट को गवर्नर रूल एस्टैब्लिश कर देना पड़ेगा। और तो कोई तरीका नजर नहीं आता अगर वो इस तरीके से डिले करते रहे। लेकिन बात सूरत जो अभी मैंने सुना कि आपकी डिस्कशन कि 1-2 दिन और इंतजार कर लें तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। 1-2 दिन और जब ये गवर्नर साहब वापस आ जाएं अस्पताल से फिर उसके बाद वो कर सकते हैं। अगर नहीं होता 1-2 दिन के अंदर फिर उन्होंने कोई और डिले करने की कोशिश की, फिर एक ही तरीका है कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो गवर्नर रूल स्टैब्लिश कर दे पंजाब में और उसके बाद मामला सही हो जाएंगे। ठीक है। MPA PTI फयाजुल हसन चौहान ने हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया सबसे पहले फयाज साहब फॉर ज्वाइनिंग अस। ये बताइएगा कि हल्फ क्यों नहीं लिया जा रहा, क्या वजूहात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तो मुझसे इस तरह पूछ रहे हैं जैसे मैं गवर्नर पंजाब हूँ, है ना, मैंने हल्फ लेना है। मौजूद तो थे सर आप वहाँ पर। लेकिन मैं अभी जस्टिस शाइक उस्मानी साहब की प्रेजेंस का फायदा उठाते हुए सिर्फ इतना एक सवाल पूछूंगा कि क्या अदालत सदर को और गवर्नर को कानून और आइन के मुताबिक इंस्ट्रक्शन दे सकती है? मतलब सिंपल एक क्वेश्चन है मेरा, सिंपल एक। मैं तो एक स्टूडेंट हूँ, एक स्टूडेंट की हैसियत से कि क्या सदर पाकिस्तान के जिसको और गवर्नर को इम्यूनिटी हासिल होती है कि उसको आप किसी जुर्म में गिरफ्तार भी नहीं कर सकते, उसकी प्रोसिक्यूशन भी नहीं कर सकते, उसके खिलाफ केस भी नहीं चला सकते और बहुत सी चीजें जो जस्टिस साहब मेरे से ज्यादा बेहतर समझ सकते होंगे। मैं चाहूंगा कि मैं एज अ तालिब इल्म को थोड़ा सा उनसे भी यहाँ इस वक्त सीख लूँ।
کیا وہ انسٹرکشن دے سکتے ہیں صدر کو کہ آپ یہ کریں، آپ وہ کریں، آپ فلاں کریں؟ ایک تو یہ سوال ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ صدر کے سامنے کچھ قانونی نفاذ ہے تو جس کی وجہ سے جو ہے وہ ساری چیزیں پریکٹس ہو رہی ہے نا. ان کی رولز، ان کی انفارمیشن اور ان کے جو سامنے ڈاکومنٹس پڑے ہیں، پہلی بات تو یہ ہے چاہے مسئلہ حل کر دیا عدالت میں، لیکن کل دوبارہ یہ مسئلہ کسی ٹائم پہ ریز ہو جائے کہ سی ایم بزدار صاحب کا استعفیٰ ہی انلیگل ہے، وہ استعفیٰ ہی نہیں ہے. مطلب ہم بھی قانون دان ہیں، ہم بھی دوسری دفعہ ایم پی اے بنے ہیں، ہم نے بھی اسمبلی کے اندر 9-10 سال بیٹھے ہیں اور یہ ساری چیزیں دیکھیں. آئین کا آرٹیکل 130 ہے، اس کا سب آرٹیکل 8 ہے، جس کے اندر کیٹیگوریکلی لکھا ہوا ہے کہ وزیر اعلیٰ نے جب بھی ریزائن دینا ہے ہاتھ سے ریزائن لکھ کے گورنر کے نام، ہاتھ سے ریزائن لکھ کے اس کو بھیجنا ہے. یہاں پر پرائم منسٹر کے نام ٹائپ کیا ہوا جائے، وہ ڈیزیگنیشن کیا ہوا ہے. مزیدار بات یہ ہے کہ وفاق کے اندر جو ہم نے استعفے دیے ہیں 120-25 اس کو یہی حکومت وفاق کی کس بنیاد کے اوپر ڈیلے کر رہی ہے اور اس کو ایکسپٹ نہیں کر رہی کہ جو استعفے آئے ہیں وہ پروٹوٹائپ بنا کے جناب پرنٹ کر کے اور اس کے اوپر نام اور صرف سائن لکھ کے بھیجے گئے ہیں. یہ غلط ہے. جو جسٹیفیکیشن وہاں پر دے کے ہمارے استعفے منظور نہیں کیے جا رہے، اسی جسٹیفیکیشن کو جناب یہاں پہ امپلیمنٹ نہیں کیا جا رہا اور ہمیں کہا جا رہا ہے کہ جناب پہلی چیز تو یہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل یہ ڈیزائن نہیں ہے. میں تو جو آئین کو تھوڑا سا پڑھ رہا ہوں جو اس کے مطابق، اس پہ بھی میں جسٹس صاحب سے گزارش کروں گا تھوڑا سا اس پہ میں تھوڑا سا گائڈ ٹھیک ہے. اس کے سامنے کا نقطہ ہے چیز یہ ہے. ٹھیک ہے، آپ کے سوال کو ہم جسٹس صاحب کی طرف لے کر جائیں گے، لیکن ابھی پہلے چونکہ ایم پی اے نون لیگ خلیل طاہر سندھو صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، ان کی طرف بھی چلتے ہیں. خلیل طاہر صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ حمزہ شہباز حلف نہیں اٹھا پا رہے ہیں. آج بھی پہلے اطلاعات آئیں کہ شاید 3 بجے حلف برداری ہوگی، پھر بتایا گیا 4 بجے ہوگی، پھر مغرب بھی ہو گئی، اب عشاء کا بھی وقت ہونے والا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ اگلے 1-2 دن بظاہر امکان نظر نہیں آ رہا. جی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں چونکہ جسٹس شاہد عثمانی صاحب بیٹھے ہیں ان کو تو میں ون آف دا پٹیشنر آلسو. I was appeared in the High Court with Honorable Ashtar Asad صاحب before the Honorable Chief Justice of Punjab Lahore High Court. اور شاہد چوہان صاحب آپ کے پاس ہیں. کام علم جو ہوتا ہے وہ بڑا خطرناک ہوتا ہے اس میں نا، جیسے نیل وسیم ہوتا ہے. ان کو پتا نہیں کہ گورنر کو کوئی ڈائریکشن نہیں تھی اور گورنر کو جو بھی ہے اپنا انڈیمنٹی وہ اس کو کوئی چیلنج نہیں کیا گیا. دوسرے نمبر پہ اسپیکر کا جو ہوتا ہے یہ کہ اسپیکر کا حلف لیتا ہے 104 کے تحت آئین پاکستان کے تحت کہ جب اگر گورنر کسی وجہ سے آؤٹ آف کنٹری ہو یا اور ریزن ہو، جس طرح جو انہوں نے ریزن بنائی پہلے صدر صاحب بیمار ہو گئے، صاحب یہ بیمار ہو گئے، یعنی اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دی. تو میں چوہان صاحب کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جو PLD 2016 سپریم کورٹ کیس ہے نا چیف منسٹر سپریم کورٹ میں، اس میں یہ مصطفیٰ جو ہے اپنا امپیکٹ کیس تھا، اس میں یہ لکھا گیا تھا کہ جو حلف ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے لینا ہوتا ہے. تو اللہ سے میں سمپل ایک ہے جو جس کے درمیان بھی یہ کام کرنا ہے. اور نمبر 3 میں محترم فیاض چوہان صاحب سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آرٹیکل 130 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان سب آرٹیکل 5 گورنر ہیز نو پاور ٹو ریفیوز. تیسرے نمبر پہ انہوں نے ایک بڑی بات کی ہے فیاض صاحب نے کہ گورنر افزار جو ہے ان سے یہ پوچھے، میں آپ کو بھی بھیج دیتا ہوں اور فیاض چوہان صاحب کو بھی بھیج دیتا ہوں، کافی کام ہے میرے لیے کہ یہ پڑھ لیں کہ کیا یہی بازار جس کو یہ سائن بھی کہتے ہیں یہ چیف منسٹر کے الیکشن کے لیے سوری پرویز الہی کا سیکنڈر نہیں، اس نے پرپوز نہیں کیا ان کو، یہ اسمبلی میں ووٹ دینے کے لیے نہیں بیٹھا ہوا تھا. یہ جب ہوئی ہے سپروٹنی تو ہمارے سامنے پیش ڈپٹی اسپیکر کے سامنے پیش ہوا، ہم اپنے امیدوار کے سامنے پیش ہوئے تو سائن بازار ادھر پیش ہوا پرویز الہی کے ساتھ سپروٹنی کے لیے. اس وقت اس کو پتا نہیں تھا کہ مطلب میرا استعفیٰ جو ایلیگل ہے یہ ہے. جس کو گورنر ہاؤس میں آیا گیا گورنر سرور نے، اور جو جب سوئے ہیں گورنر سرور تو گورنر سے، جب صبح اٹھے جاگے تو گورنر نہیں تھے، کسی وجہ سے بٹ ایور جو بھی انہوں نے کیا. تو فیاض بھائی یہ اس میں آپ دیکھ لیں کہ سائن بازار جو آپ کے سائن ہیں انہوں نے چودھری پرویز الہی کو تجویز کنندہ ہے ان کے، تو جب یہ خود اگر عجیب نسل سے یہ تجویز کنندہ کیسے پڑھ سکتے تھے. نمبر 4 جو کانسٹیٹیوشن کہتا ہے، ہم نے دیکھیں آپ کا جو آپ کہہ رہے ہیں نا یہ ہوا وہ ہوا، بہت سے سوالات ہیں جو اب اٹھ رہے ہیں کیونکہ پنجاب کا بحران تاحال ختم نہیں ہو سکا ہے اور نو منتخب وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز ابھی تک جو ہے وہ حلف نہیں اٹھا سکے ہیں. طاہر خلیل سندھو ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا بہت شکریہ. فیاض الحسن چوہان ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا بھی بہت شکریہ. جسٹس شیخ عثمانی ریٹائرڈ ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا بھی بہت شکریہ. اور لاہور کی بیورو چیف سلیم شیخ ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ.